अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज हमारी इस वीडियो का टॉपिक ट्रेडिशनल मार्शल आर्ट है। ट्रेडिशनल मार्शल आर्ट यूँ तो इंसाइक्लोपीडिया और गूगल पर अगर आप सर्च करेंगे तो वो अपने आप को वाज़ेह तौर पर यही बताएगा कि शोतोकान, क्योकुशन और फना दूसरे कराटे स्टाइल्स और ये तमाम रिवायती मार्शल आर्ट फना मास्टर ने बनाए थे और ये ट्रेडिशनल मार्शल आर्ट है। ट्रेडिशनल को समझने के लिए हमें उसे अंडरस्टैंड करना होगा कि ट्रेडिशनल मार्शल आर्ट आखिर है क्या। उसके लिए ट्रेडिशनल लफ्ज़ को समझिए। यूँ तो मार्शल आर्ट सदियों का सफ़र करके आज 2022 हो रहा है और यहाँ आज हम जो बात कर रहे हैं सदियों पुरानी बात को छेड़ने जा रहे हैं। ट्रेडिशनल मार्शल आर्ट अपने आप में एक बहुत बड़ी दास्तान है। कदीम ज़माने की मार्शल आर्ट से लेके कदीम ज़माने की ज़िंदगी गुजारने के तरीक़त इस टॉपिक में मौजूद हैं। ट्रेडिशनल मार्शल आर्ट हमेशा एंशिएंट मार्शल आर्ट से निकल कर सफ़र करके मौजूदा ज़माने से जब लिंक करती है तो वो ट्रेडिशनल मार्शल आर्ट कहलाती है। इंसाइक्लोपीडिया और गूगल में अगर आप सर्च करेंगे तो वो आपको 3 साल पुरानी मार्शल आर्ट को भी ट्रेडिशनल बता देगी और 10, 20, 70, 100 साल पुरानी मार्शल आर्ट को भी ट्रेडिशनल बता देगी। आखिर ट्रेडिशनल लफ्ज़ है क्या? ट्रेडिशनल एक रवायत को कहते हैं, रिवायती अंदाज को कहते हैं। मिसाल के तौर पे ट्रेडिशनल फूड कभी भी मौजूदा मॉडर्न ज़माने का कोई फूड नहीं होता। वो हमेशा किसी मुल्क, किसी ख़ास ज़बान बोलने वाले लोगों की पुरानी रिवायत, पुराना खाने पीने के जो रिवाज थे उस रिवाज से मुंसलिक कल्चर से मिलकर ये रिवायत बनती है। इसी तरह ट्रेडिशनल सोफ़ा, ट्रेडिशनल बेड, ट्रेडिशनल अलमारी और ट्रेडिशनल स्वार्ड। ये ट्रेडिशनल स्वार्ड और आज के स्वार्ड में बिल्कुल फ़र्क होना नहीं चाहिए। आज की और ट्रेडिशनल स्वार्ड का मतलब ही ये है कि कदीम ज़माने के सफ़र को जारी रखना और जारी रखकर अपने किसी मौजूदा ज़माने के नाम से मंसूब होना वो ट्रेडिशनल होता था। पहले की बात करेंगे तो वो एंशिएंट है, लेकिन उसके बाद की बात करेंगे तो वो ट्रेडिशनल है। आज के ज़माने में अगर हम बात करेंगे तो वो मॉडर्न है। आज हमने मॉडर्न को, ट्रेडिशनल को अपने मुताबिक बना लिया है और हम समझते हैं कि हमने ट्रेडिशनल को मार्शल आर्ट की है। क्योंकि ये अगर हमने बहुत मजबूती और स्ट्रॉन्ग मार्शल आर्ट ट्रेनिंग की है तो हम ट्रेडिशनल कर रहे हैं। नहीं, ट्रेडिशनल हार्ड ट्रेनिंग को नहीं कहते। अगर ट्रेडिशनल हार्ड ट्रेनिंग को कहते हैं तो बॉक्सिंग भी हार्ड है। बॉक्सिंग भी अपने आप को ट्रेडिशनल बॉक्सिंग कह सकती है, ट्रेडिशनल बॉक्सिंग नहीं कहती। वहाँ एमेच्योर बॉक्सिंग होती है, आपके वेट कैटेगरी के ऊपर डिपेंड कर रहे होते हैं। बात को कंपाइल करते हुए माइन्यूटली आपको समझाने की कोशिश करूँगा कि जो ट्रेडिशनल मार्शल आर्ट है ये एक कदीम ज़माने की मार्शल आर्ट का पुराना तरीक़त है जो कल्चर और आपके रीत और रिवाज से मुंसलिक होना लाजमी रहा है। और उसके साथ ट्रेनिंग हर अपने कबीले, हर मास्टर का अपना खुफिया एक अंदाज होता था। कोई रात को निकल कर जंग करने का माहिर था, कोई दिन और शाम में भी, कोई किसी वक्त भी, और कोई छुप कर वार करना और दीगर ऐसी मिसालें मौजूद हैं हमारे पास। लिहाजा ट्रेडिशनल मार्शल आर्ट को समझने के लिए आपने एंशिएंट मार्शल आर्ट को भी समझना होगा। और एंशिएंट मार्शल आर्ट आपके कदीम ज़माने की वो मार्शल आर्ट है जो किसी नाम और किसी सिस्टम के तहत कभी भी मंजर आम पे नहीं आ सकी, क्योंकि वो एक जीने का तरीका था जिसमें अपने आप को खोजना लाजमी था। वहाँ पर किसी को जीतना हराना इतना अहम नहीं था जितना खुद की जांच पड़ताल करना अहम था। ट्रेडिशनल मार्शल आर्ट ने उसी कॉज को, उसी मकसद को, उसी मतलब को नए ज़माने में एंशिएंट के बाद जो रवायत को ज़िंदा रखा, तो उसने भी अपने आप को जानने की कोशिश की। जानने की कोशिश का मतलब क्या होता है कि अगर हमारे अंदर कोई कमी कोताही है, हमारे अखलाकियात में कोई मसला है, हमारी सेहत में कोई मसला है, हमारे ज़हनी तवाज़ुन में कोई मसला है, हमारे सांसों की मशक में कोई मसला है, तो उन तमाम चीज़ों पे अपनी ट्रेनिंग के ज़रिए से अपने आप को लुक आफ्टर करना और उसके मुताबिक अपने आप को तैयार करके अगर हम एंशिएंट की तरफ जाएंगे तो जंग की तैयारी करना, और अगर हम आप सहाबा इकराम की तरफ आएंगे जो ख़ास ट्रेडिशनल से मुंसलिक है, बहुत करीब तर है, तो उसमें अमन कायम करना, जंग को ख़त्म करना और ऐसी लड़ाई को लड़ लेना कि जिससे खून खराबा कम से कम हो। और मार्शल आर्ट इसी का नाम है कि जिसमें खून खराबा ना हो। आज हम देखते हैं कि खून खराबा ही मार्शल आर्ट बना दिया जा रहा है, जबकि वो मार्शल आर्ट नहीं बल्कि वो रोमन अम्पायर की
پرانی بربریت اور مسلح کرنے والے ظلم کی ایک داستان کو روایت کرنے کے لیے اس مارشل آرٹ کو زندہ کیا جا رہا ہے، جس کو آج ہم MMA کے نام سے بھی منسوخ کر سکتے ہیں، کیونکہ MMA بیسکلی رومن امپائر کی وہ پرانی طریقت ہے جو ظلم کے لیے اور جنگ کے لیے خاص طور پہ زندہ کی جاتی تھی، سکھائی جاتی تھی۔ صحابہ کرام نے رومن امپائر اور فارس کی کمر توڑ کر اس مارشل آرٹ کو بھی اخلاقی مارشل آرٹ بنایا تھا، لہٰذا اس وقت بھی کوئی نام نہیں تھا اور اینشنٹ ٹائم میں بھی کوئی نام نہیں تھا۔ یہ سفر 1400 سال بعد جب تبدیل ہوا تو یہ نام بھی آیا، یہ کردار بھی آیا، اور اس کے اندر سسٹمائز طریقے سے اس میں بہت کام ہوا۔ مارشل آرٹ اپنے آپ میں ایک بہت بڑی فیلڈ ہے، اس کو سمجھنے کے لیے ایک ایسا مائنڈ چاہیے جو خالی دماغ، خالی گلاس کی طرح ہو۔ اگر ہمارے دماغ میں کسی کو نہ سننے کی حسد ہو، کسی کی عزت سے ہمیں حسد ہو، تو شاید ہمارے اندر کچھ بھی نہ سنا سکیں، ہم علم کی کوئی ایک بات کو بھی سمجھ نہیں سکیں گے، ہم صرف اپنی اس بات کو مانیں گے جو ہم کہہ رہے ہیں۔ یاد رکھیے گا، ریسرچ آج ایک لفظ منظر عام پہ آنے کے بعد مشہور ہوتا جا رہا ہے، خاص طور سے مارشل آرٹ کے اندر۔ ریسرچ 3 قسم کی ہوتی ہے، ایک جو پچھلے لوگوں نے داستان لکھی، اس داستان کو کھوج کر کے اس کو آج کی کتاب میں نمایاں کرنا، ریوائیو کرنا، زندہ کرنا۔ ایک ریسرچ یہ ہوتی ہے کہ وہ پچھلے لوگوں نے جو کہا ہے اور جو حقیقت ہے، اس کے درمیان میں ریسرچ کر کے اپنی محنت سے عقائد کو سامنے لانا کہ گویا پچھلی کتاب جو لکھی تھی وہ سچ لکھی تھی، یا کسی موجودہ بادشاہ کے کہنے کے یا تلوار کے زور پر لکھوائی گئی تھی، یا وہ ایک خالی فینٹیسی، ایک میتھ، ایک داستان، ایک جھوٹی داستان کو ایک کہانی بنا کے پیش کیا گیا۔ جو تیسری ریسرچ ہوتی ہے، یہ ریسرچ اسے کہتے ہیں کہ ہم ان لوگوں کو، ان روایتوں کو اور اس جزیروں کو اور ان ملکوں کے ساتھ ان مذاہب کو بھی ڈھونڈ نکالیں جو مارشل آرٹ کے اندر ذکر ہی نہ کیے گئے ہوں۔ الحمدللہ پاکستان نہیں، دنیا کی تاریخ میں یہ پہلا ریسرچ کام پاکستان کی طرف سے، دانش خان کی طرف سے کیا جا رہا ہے، کہ جس میں تحقیق کے مطابق، پیپر ورک کے مطابق، بائے فٹ ورک کے حساب سے، یعنی آپ وہاں جاتے ہیں، ان تمام جگہوں پہ جاتے ہیں جہاں کی داستانیں آپ کو گوگل، انسائکلوپیڈیا اور دیگر گرینڈ ماسٹر سے ملتی ہے، لیکن جب آپ سفر کرتے ہیں تو وہ تمام چیزیں، ان تمام حقائق جو لکھی گئی ہیں اس سے برعکس پائی گئی ہیں۔ ان چیزوں کے تحقیق کر کے، حقائق کو سامنے لا کے، ان لفظوں کو جو لفظ بولے جاتے ہیں یا آخر وہ پرانے زمانے میں کیا بولے جاتے تھے وہ نکالنا، اور اس کے بعد ان تمام روایتوں کو نکالنا کہ گویا یہ مسلمانوں کے ناموں کو تبدیل تو نہیں کر دیا، گویا یہ کسی ہندوستان میں کسی شخص کے نام کو تبدیل کر کے آج یہ جاپانی یا اوکیناوا یا چینی ترسوری بنا دیا۔ تو اس کو کہتے ہیں تیسری ریسرچ، جو بہت تیزی سے دنیا میں مقبول ہو رہی ہے، اور اگر آپ دوستوں کی دعائیں رہیں تو انشاءاللہ ہم اپنی مسلمانوں کی حقیقی داستان کو دنیا کے سامنے لا سکیں گے۔ اسٹے کنیکٹ ود اس۔